so man sich zerhan kamyaki so sich zerhan stereotyp da sich payaki bialostuk pasin सवाल तो पूछो जो sich payaki मुआशरे को बर्बाद करने वाला मुआशरे में नहस फैलाने वाला वो चूहे का महंगी बेसलाम दुश्मन मुआशरा बर्बाद जाए बेसलाम उसी सवाल जवाब नहीं सवाल ही दो सवाल तीसरा सवाल क्या था आया जिम्मीला यस्सर दरबत हो के या नो के ये सवाल सुन अब ये सबसे पहले भी लिखा ले अलाक़े यूं खुदा ला यहाँ से ओके कम जरत मिला यहाँ से ओके ज़्यादा जरत अमीर अल-मोमिनीन सिन्नाजुल बलाग़ीन ज़र्स ला ताअता li makhluqin fi ma'siyatillah मिला होके ज़रबायत पर हक मत पिन मिला होके नहीं कहना होके सिर्फ अल्लाह के लिए मुस्तहिक है ये यस्सर लोगों के लिए नहीं है ये यस्सर अल्लाह के लिए है यस्सर अल्लाह के लिए काटने को तैयार है ना लोगों के लिए मौला ने क्या फरमाया न्यू लिखा से यस्सर मजर यह मजर हाँ बिलफ्ज़ उमूमी न या खुसूसी उमूमी न या खुसूसी तो यहाँ उमूमी नहीं है किस जान को बचाने के लिए अपने आप को मौत के दहने पर डाला ये साबित होता है जान अली से जान रसूल अजीम है इसी तरह हमारी जान से हमारे आइम का जान अजीम है खुमी जान बराबर में जान तो अर्जिश में थी और इंसान अर्ज करूं स्टॉकनर को पसंद इस्लाम स्टॉकनर को पसंद चल पई इस्लाम हुसैन इब्न अली ने तगज़लू ले तलनजुम नित शक मखलूक समझता नित दीन मोहम्मद को कायम करते मेला हुसैन शक बिची लियो फया या सुयूफु खुजीनी ले तलनजुम आओ घुस जाओ ये बदन में घुस जाओ हुसैन की खून हुसैन की जान इस्लाम पर फिदा इस्लाम पर बचाने के लिए हजार हुसैन फिदा हो सकता है स्ट्रोक को पसंद चंद चीज़ जान अली पसंद जान रसूल नहीं चंद जान रसूल खुलासे और बात तमाम अंबिया औसिया गाँव में जान को बस बालातर इस्लाम के खातिर पैगंबर के मकाम बुलंद है इस्लाम ना होता तो पैगंबर के लिए मकाम ही ना होता सब कुछ इस्लाम पर फिरा कोई वैल्यू नहीं है अहमद अजीम बुजुर्ग हंसते हुए स्ट्रोक पसंद इस्लाम ही फिरा तो सबसे बड़ा सबसे अजीम चीज इस्लाम इस्लाम कहता है शराब नोशी हराम इस्लाम शराब लन हराम इस्लाम शराब थूम हराम इस्लाम शराबी मुआमला जो हराम इस्लाम की शराबी हमलो नकल जो हराम ले कंपनी वालों ले अंग्रेज काफिर को निजाज कल करूँगे न्यू किस गल में शराबियत क्या दुखुरुगत क्या शराब से लाई नस्बी क्या गुनहगार ले कंपनी वालों अंग्रेज को निसी अब जमजम छोड़ा हाँ अवल फोन दिया आप जमजम बोतल से खेलता हूँ तू पर बस बिंदे रहा
फौजर भी शता शराब कितना किलो चाहिए पेट्रोल से लोग मना वो मुहैया होना चाहिए कंपनी वालों की तरह यस्सर अंग्रेज كان الشباب قلنا ما هي تقتل عليه كنتوزي عن عدواز يسيسر كوبا لعنته الله كي لعنته ويسرنيه ويسلام الله كي ساعد تشفلك يا خصوصي أمومي چادر نرے يسر در بيت نولا نول يجلا در بيت بس تسكا لكتاني كالناس ميشاكلة قومكو علي دول منابه نعم منابه في معصية الله ملا يستنزل فيك خدا لا نو يستنزل فيك إلا ره وहाँ पर ये सब जायज नहीं है अंग्रेजी नहीं सुनता मेरे दवाजी काले योगी अम्मा इशारों की दाल कोई नहीं मिला यस्सर ज़र्फ़िका इताअत ज़र्फ़िका खुदा नाराज पे इल्लरे हुशार खबरदार किसी इंसान के लिए यस्सर नहीं करना हुशार खबरदार किसी के सामने नहीं झुकना हुशार खबरदार किसी का काम न करना जिसकी करने से आपका अल्लाह यानी खुदा को लाना तकरीम करना तो नुमारियों दे म्यूट आना तकरीम करना लात मार के उससे दूर कर दो والله رؤوف بالعباد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صنفان من الناس إذا صلح الناس جميعا وإذا فسد الناس جميعا وقال مولانا أمير المؤمنين عليه السلام لا طاعة لمخلوق في معصية ميلاد عزيز المرتضى مخبر زمين آسمان يا نمدشني كهلا إيماني يحسن الشاف التمام ومداد دعونا مباركبات الدين شكرا دعاء جزيلا إذا وصلت ولا سازش مثلا الدعاء قبل وجه بسدنا فنزاوي في المكان إذا الآن تكين كاسي دور بسدو كامل شنو عرض بسدا إذا إتي زحمت تمام نكتة सबसे पहले बीमारी बीमा बात तो लेना खसूसी दुआ लाज़ से वाक़ई नदासा बीमारी की मुश्किल बीमार को डॉक्टर को शिकायत कोई शिकायत इलाज मौजूद मुख्तलिफ इलाज है वाला आखिरी उम्मीद को या जश्न को या महफिल मजालिस को इन मनात बीमार या أنا ميل كتاب أقرأ من كتاب كتبومش رو بیمار شوشی اور تکا یا سب بیماری بڑی مشکل ہے تکا ڈاکٹر کو علاج بولتا رزق حلال کمائی کا نصیب شوشی رزق حلال خوب سکے واقعا وقت کی شل بہن کو نصیب کیوں خصوصی دعا جیسے دونوں بھائیوں اتنی کو مچھر نساؤں یا شل بہن جاسا غزر بنا إنشاءالله تعالى على قيم لق قامين والشل بين سنة قام ماذا سوسد لق بين حلال مالك ورزق وكيو سنة كافر كن يلزاق ومثالا خفقنا لنا دون دهل إسلام راونا على قيم جدك تكفر كني كبشر تمانية زمانه إسلام على قوم من توشة سيدس يعمل هذا إسلام كفر بإسلام كيف من يا كفر يا إسلام بدولا دعاء براسين يعمل البرد لقبنه شيء مثلا على عيد التمايل الجاس وماله
kafir kuni takshata mamako marina Islam chut kisain Islam rang sa omin Islam grat sa omin dahna ngadala jarbayan men Islam ikas doktor binin ki alaqiyya dire dusede man ko jab tak kufr oniyat man ko kufr ikas doktor binin alaqiyya bin iman matta alaqiyya binin yabin Islam baray naam yakin shakun 미디어 맞지는 타는 좀 가르고 매 하늘이 이거 같이 교회에 아는 거 사대 이거 뭐 사. 사람을 뒤로 오고 그러다 또 앞으로 붙으면 다른 거리였어. 뭐 이제는 그 올라 앞으로 길들에 무시킬 것이야. 아니 집에 가면 다리가 لقب نشداری مفتاح نشداری مشکل کشا تو بیمار دامار نبتن دب چیزنه رزق حلال کو یاد نکنی نه که نصاب دولت خب سنه سوسو سیلزا سے دن سے چسی مسجد مدرسہ علماء تمام گاؤں خدا بھانے سی حصہ دیجیے کری حصور کو سمیت ہے کری حصور کھان کھان میں چھو خدا حصہ دیجیے تندی يا حسون من التوفيق سونا هر رمي مسجد آباد هر رمي مقام سرا آباد هر رمي مولانا عزت کا مطلب توفيق دے सबसे पहला सवाल इंसान यदि स्ट्रोक को पत्थर रिंचन दुनिया लिखा रखी नजर इंचास मामले जिनमें जो तो नरको पसर रिंचन या चंग मैं तू Camek Quran sendiri stok mergo pasal incan sayur. Dong, nanti nazar stok mergo pasal incan camek. Stok urusnya le, stok mergo yang salah cium le. Quran sendiri stok mergo pasal incan yuk cikto. Ini sendiri sikap, mauzu budaya. Ini itaat jaya ko, jahit inaya, ini ya. इताअतुल्लाह वाजिब खुदा इताअत जी वाजिब लेकिन जब नहीं इताअत को जायज इनाया में यकी मसला मिजला यसर जरवे को ओके इनाया नो गई अंग्रेजी मिला यहाँ यसर जरवे को ओके इनाया नो गई तो सवाल أمير المؤمنين يسيب جواب بدله ترى عندي جواب مسؤولنا پیغمبر سے کسالوش علاقوں چاپ جگہ علاقوں سے اللہ معاشروں سے اللہ در مدان گاما در جکان کو سوئی تو سوال تین سوال جوزا تغ مرگو پسیار انسان چیر آیا مید ونمت خیالی مد قرآن درد جوز बता सुंदर में चलिए तो पर इंसान ने तो पसियार में दूसरा सवाल भी दियो मैंने जवाब आसान में दूसरा सवाल अलाकुम से मुआशरम से जियनियत जरत दा गामा जरे जोपुम मर्जिक जरहन कम यती जोपुम जिक जरहन स्केरे यती तब जिक पायती गलोश तुक पसीन